बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर अज़ीज़ुल्लाह गौरी। आज मेरे पास मेहमान शख्सियत हैं मोहतरम जनाब प्रोफेसर डॉक्टर सज्जाद हैदर हादी साहब। पिताफ़ी फैमिली से इनका ताल्लुक़ है माशाअल्लाह। तिब के शोबे से भी इनका ताल्लुक़ है और इसके अलावा मोहतरम जो हैं ये अदब के शोबे से भी इनका ताल्लुक़ है। उर्दू शायरी भी करते हैं, सराइकी शायरी भी करते हैं। मेरा और इनका बड़ा पुराना ताल्लुक़ था, लेकिन 22 साल बाद हमारा राब्ता हुआ। मोहतरमा डॉक्टर साबरा शाहीन साहिबा की अदबी महफ़िल में हम इकट्ठे हुए, तो मैंने इनकी शायरी सुनी, मैं बहुत इम्प्रेस हुआ। तो आज मैंने इनको रिक्वेस्ट की कि सर आप मेरे पास तशरीफ़ लाएं ताकि आपसे आपका ताज़ा कलाम हम सुन सकें। बाकी अपनी कहानी अपनी ज़बानी डॉक्टर साहब आपको ख़ुद बताएंगे कि कैसे कैरियर का आगाज़ किया, कहाँ पढ़ते रहे, क्या किया, उसके बाद कहाँ कहाँ इन्होंने प्रैक्टिस की, तो उसके बाद फिर शायरी का आगाज़ इन्होंने कब किया। तो ये सारी बातें ये अपनी ज़बानी सुनाएंगे। और ये एक मोटिवेशनल स्टोरी है कि इंसान अगर मेहनत करे तो हर फील्ड में बहुत आगे जा सकता है। तिब के शोबे में भी ये बहुत आगे गए और उसके बाद फिर ये अदब के शोबे में भी माशाअल्लाह ये जो अदबी महफ़िलें होती हैं उनकी ये जान होते हैं। तो डॉक्टर साहब प्लीज़ आप सुनाएंगे अपनी कहानी अपनी ज़बानी। अपनी औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिरादरम जनाब अज़ीज़ुल्लाह गौरी साहब, ट्रेजिक लाइफ गुज़री है कुछ, लेकिन स्ट्रगल रहती है, इंसान की होनी चाहिए। और मेरा ख़्याल यही है कि हर लम्हा और हर वक्त इंसान को स्ट्रगल करनी चाहिए, क्योंकि जमूद मौत का दूसरा नाम है। बहरहाल काफ़ी अरसा हुआ आपको और हमारी मुलाकात को। अपनी ज़िंदगी निजी तो जैसे तैसे गुज़री, वो तो गुज़र ही गई कुछ। अब उस एज में है कि अल्लाह पाक मेहरबानी करे, सांसों का भी पता नहीं होता। बहरहाल वो इंशाल्लाह किसी मौके पर नेक्स्ट टाइम अपनी निजी लाइफ के बारे में। बहरहाल एक शेर मुझे याद आ रहा है। तो वैसे मैंने जो स्टार्ट किया था वो पहला शेर वो मुझे याद पड़ता है कि वो 1976-77 में। लेकिन एक शेर जो मुझे अब याद आ रहा है, मैं वैसे सुना रहा हूँ आपको कि हम खाक नशीं म्यार अपना जुदा रखते हैं। हम खाक नशीं म्यार अपना जुदा रखते हैं, सो जाते हैं ज़मीं पे, अर्श पे निगाह सदा रखते हैं। तो ये है निजी लाइफ के बारे में। तो ये है कि मोहसिन है मेरा जिसने इस अदा पे उकसाया। मोहसिन है मेरा जिसने इस अदा पे उकसाया, लगा कर चोट दिल पे इस काबिल मुझे बनाया। तो बहरहाल आपने आपकी मेहरबानी सर, आपने बहुत याद किया है, बहुत दोस्त थे आप, मुझसे बड़े थे। तो बहरहाल आपकी कमाल मेहरबानी, आपने कहा तो मैं भी हाज़िरी मैंने दी है। थोड़ा वक्त की बाज़ औक़ात कमी पेशी ऐसे होती है। तो बाकी उर्दू की शायरी तो एक अरसा हो गया है, मैंने बताया है 76-77 से अब तक चला आ रहा था, लेकिन कोई बाकायदा उर्दू में ख़ास तौर पर इस्लाह बाज़ का सुना देता था, लेकिन बाकायदा उस्ताद कोई नसीब नहीं हुआ, नहीं मिला।
جو باقاعدہ اصلاح کرتا، لیکن 2-3 سال ہو گئے ہیں اب جناب استاد محترم اسلم وارثی صاحب جو جن کے استاد جو ہے نا وہ مظفر وارثی صاحب تھے، ان کی خدمت میں ایک رسم ہوتی ہے ادب میں کہ شکر پیش کی جاتی ہے. میں نے بھی باقاعدہ طور پر انہیں شکر پیش کر کے شاگردی اختیار کی. اس کے بعد جتنا میرا مواد میرے پاس پرنٹڈ تھا، کمپوز ہوا تھا، تو انہوں نے جو ہے نا کچھ اصلاح کی ہے. انشاءاللہ ان قریب بہت جلد یہ بھی خوشخبری آپ سنیں گے کہ سب کچھ تیار ہے، صرف ان کے دیکھنے کی صرف جو ہے نا وہ ان کو فرصت، کیونکہ وہ بہت مصروف رہتے ہیں، فرصت شاید نہیں مل رہی. جیسے ہی فرصت ملے گی وہ ذرا ان کی نگاہ سے گزر جائے کلام، تو استاد کی ایک رسپیکٹ ہوتی ہے، اسے جو ہے نا وہ صاف ظاہر نظر انداز نہیں کر سکتا کوئی شاگرد. تو میں بھی اسی جو ہے نا انتظار میں ہوں کہ جب بھی وہ اجازت دیں گے انشاءاللہ ضرور وہ آنے والا ہے. کمپوز ہو چکا ہے، لیکن جیسے ہی وہ ان کی پرمیشن کی ضرورت ہے، صرف جب دیں گے تو انشاءاللہ مارکیٹ میں وہ جو ہے نا رونمائی ہم انشاءاللہ آرٹ کونسل میں ہی کریں گے. تو باقی آپ نے فرمایا بالکل میں نے کی ہے، اردو میں زیادہ کی ہے، لیکن کیونکہ مادری زبان سرائکی ہے، سرائکی کو بھولنا یا اپنی مادری زبان کو بھولنا خود کو بھولنے کے برابر ہوتا ہے. تو میں نے بھی اس میں بھی کیا. اردو کے ہر صنف میں نے حمد، نعت بہت لکھی ہیں، حمد لکھی ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ منقبت، سلام، کوئی موضوع، حالات حاضرہ، سب کچھ تقریباً کوئی ایسی صنف نہیں رہی کہ جس میں مطلب قلم نے جنبش نہ لی ہو. تو باقی یہ تو دوستوں کو مہربانی ہے ان کی جو مجھے برداشت کرتے ہیں یا سراہتے ہیں. تو یہ ہے کہ مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے کہ جو دے کر داد ہنر حوصلہ بڑھاتا ہے، جو دے کر داد ہنر حوصلہ بڑھاتا ہے. جی سرائکی وچ لکھیا تے سی بہت ہے، لیکن یہ کئی وقت تو کوئی غزل سنیندا پیا تے وہ یہ کہ سی سج ولاوت سجاگ تھیندا پے، سج ولاوت سجاگ تھیندا پے، زخم تیڈا اشاک تھیندا پے، سج ولاوت سجاگ تھیندا پے، زخم تیڈا اشاک تھیندا پے. یہ سن کے میں تیکوں رلا آیا، یہ سن کے میں تیکوں رلا آیا، پیار پتن تے پاک تھیندا پے. کالیں جاہے میری دھرتی تے، کالیں جاہے میری دھرتی تے، بندہ بختوں ہلاک تھیندا پے، بندہ بختوں ہلاک تھیندا پے. او بلا جٹ گیا ہے تیریں کو، او بلا جٹ گیا ہے تیریں کو، چنگا ہے سینہ چاک تھیندا پے. کھادی ویندے یہ کتنے لوکیں کو، کھادی ویندے یہ کتنے لوکیں کو، ہرس ہادی صفاق تھیندا پے. سج ولاوت سجاگ تھیندا پے، زخم تیڈا اشاک تھیندا پے. ماشاءاللہ زبردست حاج صاحب، بہت زبردست ماشاءاللہ. اردو شاعری بھی آپ کی کمال کی ہے اور سرائکی شاعری بھی. میرے پاس تشریف لانے کا بہت بہت شکریہ. تھینکس لاٹ، بنڈل آف تھینکس. تھینک یو ویری مچ.